अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ आपका अपना शहबाज रसूल। जानवर की खरीदारी कब और कैसे की जानी चाहिए। गुज़श्ता एक लेक्चर में मैंने आपको जानवर की खरीदारी के कम अज़ कम 40 पॉइंट बताए थे और उनमें से एक नुक्ता ये था कि जब जानवर बच्चा दे उसके कम अज़ कम हमें 20 से 30 दिन बाद जो है वो खरीदारी करनी चाहिए। इसकी कई वजूहात हैं, आज वजूहात पे बात करेंगे और ताकि आप आसानी के साथ जानवर खरीद सकें और मार्केट में होने वाले जो फ्रॉड हैं आप उनसे बच सकें। इससे पहले कि मैं वजूहात की तरफ जाऊं, मुझे कल एक फार्मर्स की कॉल आई। उसने कहा शहबाज भाई, मंडी में क्या हम दलाल को दरमियान में डाल कर मिडल मैन को क्या हम खरीदारी कर सकते हैं। वो तो बड़ी बहस करते हैं। तो मैंने उसे यही बताया कि भाई आपने तो कभी कभार जाना है ना, साल हर साल गुजर जाते हैं, हमारे फार्मर्स मार्केट में नहीं जाते, लेकिन वो बंदा, वो मिडल मैन जिसको हम अपनी ज़बान में, जो मंडी की ज़बान है, हम दलाल का नाम देते हैं, वो तो उसी दुनिया का बंदा है ना। उसने तो रोज़ जाना है, उसने रोज़, वो शिकारी है, उसे रोज शिकार चाहिए। और जो जानवर सेल करने वाले हैं उनका भी ये रोज का काम है। यानी अगर डायरेक्ट किसी फार्मर से जानवर परचेज करना हो ना, होता क्या अमूमन क्या होता है कि जब फार्मर अपने जानवर लेकर मंडी का रुख करते हैं तो वो भी बेसिकली मंडी में व्यापारियों के हाथों मोस्टली जो हमारे फार्मर्स हैं वो जानवर फरोख्त कर देते हैं। और जानवर खरीद करने के लिए भी चूंकि वहाँ पे हमारे फार्मर्स भाई ही गए होते हैं, तो फिर वो मिडल मैन, वो दलाल, वो इस तरह की वहाँ पे कहानियां होती हैं कि जब आप मंडी में जाएं ना, अगर आप बारीक बीनी से देखें तो आपको तब जाके समझ आएगी कि ये सब लोग एक होते हैं, उनकी दुनिया एक होती है। और जो फ्रेश फार्मर वहां पे जानवर की खरीदारी करने के लिए जा रहा है तो वो 10-10, 15-15 लोग मिलकर इस तरह की कहानियां करते हैं, इस तरह की वो एक्टिंग करते हैं, इस तरह की वो आपस में लड़ाइयां करते हैं। और फार्मर्स देखते हैं कि यार ये तो बड़ा वो लड़ झगड़ के सौदा कर रही है, फलां हो रहा है, फलां हो रहा है। लेकिन होता क्या है कि जब कभी भी फार्मर्स उस दलाल पे बेस करेगा तो यूं समझ ले कि वो काफ़ी अपना नुकसान कर पाएगा। एक तो माली हवाले से, दूसरा जानवर की खरीदारी में उस तरह उसको जानवर वो नहीं मिलेगा। अब बच्चा देने के 20-25 दिन बाद जानवर की खरीदारी क्यों करनी चाहिए। देखें, एक जानवर है ना, हम उससे पूरा साल दूध लेते हैं। आप गाय ले लें, आप भैंस ले लें, होता क्या है कि जब हम उससे दूध लेते हैं ना, अगर वो वक्त पे प्रेग्नेंट नहीं होता तो वक्त के साथ साथ वो दूध की पैदावार कम करता जाएगा। फिर एक वो स्टेज आएगी, अगर वो प्रेग्नेंट नहीं है तो वो दूध देना भी हमें बंद कर देगा। और फिर क्योंकि वो प्रेग्नेंट नहीं है, आगे से वो सिस्टम का उस तरह नज़र नहीं आता कि ये सिस्टम में हमें नफ़ा कोई देगा, तो फिर हम लोग करते क्या हैं, हम लोग उसे फरोख्त कर देते हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि इसकी जगह पे हम कोई जानवर तब्दील कर लें ताकि हमारा दूध का जो सर्कल है वो ख़राब ना हो। अब देखिए, वो जानवर होगा भी बड़ा खूबसूरत, वो जानवर हमें दूध भी देता होगा, लेकिन वो वक्त पे प्रेग्नेंट नहीं हुआ, जिस वजह से हमने उसे अपने सिस्टम से निकाल दिया। अगर हम उसे अपने सिस्टम में रखेंगे तो वो रोज का जो खाएगा, यूं समझ लें कि वो हमारी जेब से जाएगा। और एंड ऑफ द डे जब हम अपने फार्म की वो सारी कैलकुलेशन करेंगे तो बहुत सारा हिस्सा जो है वो जानवर खा चुका होगा। यूं समझ लें कि वो जानवर जो प्रेग्नेंट नहीं हुआ, हम बारहा उसकी कोशिश करते रहे, लेकिन वो हमने सोचा कि ये हमारे फार्म के लिए नफा बख्श साबित नहीं होगा, ये हम पे बोझ है, लिहाजा हम इसे फरोख्त कर दें। अब वो जानवर जो आपने 3, 3.5, 4 लाख का भी खरीद किया होगा, अगर वो प्रेग्नेंट नहीं हुआ तो हम उसे अपने सिस्टम से निकाल देंगे। पता ये चला
کہ اگر جانور وقت پہ پریگننٹ نہ ہو اور وہ سسٹم کے لیے نفع بخش نہیں رہتا، جب وہ سسٹم کے لیے نفع بخش نہ رہے تو اس کی قیمت کیا ہوگی؟ آپ لگا لیں، اس کی قیمت کساؤ والی ہوگی. آپ لاکھ لے لیں، آپ 80,000 لے لیں، اگر اس کا وزن اچھا ہوگا 1,20,000 لے لیں. لیکن اگر وہی جانور وقت پہ پریگننٹ ہو جاتا ہے، جس کی قیمت 80، 90، 1 لاکھ تھی، وہ پریگننٹ ہوا، کنفرم ہوا، اسی جانور کی قیمت جو ہے وہ 1.5، 2.25، 2 لاکھ تک چلی گئی. اب جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا، اس کی ڈیلیوری کا وقت قریب آتا جائے گا، آخری 2 ماہ میں جانور چلا گیا، اس کے بعد جانور آپ کا آخری ماہ میں چلا گیا، اس نے دودھ اتارنا شروع کر دیا، حیوانہ وہ سامنے آنا شروع ہو گیا، تو کیا ہوگا؟ کیونکہ جانور بھی خوبصورت ہے، اس کا حیوانہ بھی اب بننا شروع ہو گیا. جیسے جیسے وہ ڈیلیوری کے قریب جائے گا اس کی پرائس بڑھتی جائے گی، اور وہیں جانور جو 1 لاکھ کا تھا وہ 3.5 لاکھ پہ چلا گیا، 4 لاکھ پہ چلا گیا. اب ہوتا کیا ہے؟ اب جانور پہ جتنے بھی مسائل آتے ہیں، جتنی بھی بیماریاں آتی ہیں، وہ آخری 2 ماہ میں اس کو اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور جب جانور بچہ ڈیلیور کرتا ہے تو موسٹلی جو مسائل آتے ہیں وہ ڈیلیوری کے وقت آتے ہیں، اور مسائل کیا ہے اس کی طرف میں نہیں جا رہا. پھر جب جانور بچہ دینے کے بعد اس کی جو بچہ دانی ہے وہ صاف ہو جائے، وہ وقت پہ جیر جو ہے اس سے وہ چھٹکارا حاصل کر لے، اس کی بچہ دانی کی صفائی پراپر ہو جائے، پراپر ہم پنجابی میں کہتے ہیں جب وہ میلا وغیرہ رت وغیرہ پھینک لے، تو پھر ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے کہ اب یہ اس قابل ہے کہ جو آپ جانور کو خوراک دیں گے، جہاں تک آپ اسے لے جانا چاہیں گے یہ جائے گا. تو پتہ یہ چلا کہ جانور کے اوپر آنے والے تمام تر مسائل آخری 2 ماہ سے لے کے بچہ دینے کے 15-20 دن تک وہ رہتے ہیں. جب جانور اس مسائل سے گزر جاتا ہے پھر وہ اس کی پوزیشن آتی ہے کہ جہاں پہ آپ خریداری کر سکتے ہیں. اور یاد رکھیں کبھی بھی آپ دیکھیں دھوکہ کہاں پہ ہوتا ہے کہ جب جانور ابھی بچہ دینے کے بالکل قریب ہے، لباس اس کا بن چکا ہے، دیکھنے والا کہتا ہے کہ بہت اچھا جانور ہے، اس کا لباس بھی بن چکا ہے، یہ بڑا ہمیں دودھ دے گا. لازمی نہیں کہ جس جانور کا لباس بہت بڑا ہو وہ آپ کو اس طرح دودھ بھی دے. اب حیوانے کے مخفی جو مسائل ہیں ایک عام آدمی اس کی جانچ نہیں کر سکتا. تو بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ شہباز بھائی ہم جانور لے کے آئے، جانور نے اتنا دودھ دیا، لیکن جب ہم گھر میں جانور لے کے آئے تو اس نے دودھ کم کر دیا اور وہ ہمیں اس طرح دودھ نہیں دیتا. بھائی بات یہ ہے کہ یہی تو مسائل ہے نا. جب آپ جانور بچہ دینے کے 20-21 دن بعد پرچیز کریں گے تو ہوگا کیا کہ جانور کی جتنی کیپیسٹی ہوگی وہ آپ کے سامنے آ جائے گی. بارہا آپ اس کی چوائی کریں، چوائی کرنے کے بعد دودھ کو بنیاد بنا کے آپ اس کی خریداری کریں. کوشش کریں اپنے علاقے سے جانور خرید کریں، کسی جان پہچان والے بندے سے خرید کریں. اگر وہ آپ کو 5-10 ہزار مہنگا بھی مل جائے گا تو وہ جانور مہنگا نہیں ہوگا، وہ کبھی بھی آپ کا نقصان نہیں کرے گا. تو یہ کچھ وجوہات ہیں جی جو کہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا ضروری تھی. اور وہ لوگ جو میرے فارم پہ ابھی نئے ہیں ان سے گزارش کروں گا ایک تو میرے چینل کو آپ فالو کر لیں، سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں، ویڈیو کو شیئر کیا کریں تاکہ میرے دیگر فارمرز کا بھی فائدہ ہو سکے. دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو میرا خان ناصر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.